जी थैंक यू बेटे। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर हम सबको बरकत हो, आमीन। हमने देखा कि जब अक़वीम में यहूदियों के साथ साथ चलते थे और इत्तफाक से ये बात थी कि वहाँ इबादत खाना उन्हें मिल गया और ये फ़र्ज़ अपना जानते थे कि कोई भी इबादत खाना जिसमें उनके कल्चर के मुताबिक, जिसमें उनके भरोसे के मुताबिक और उनके मज़हब के मुताबिक यहूदियों के इबादत खाने में, जैसे हमारे पास चर्चेस होते हैं और हम ये देखते हैं कि जहाँ यीशु का कलाम पेश किया जा रहा है और वहाँ जाते हैं, और यीशु का कलाम जब पेश किया जा रहा होता है तो उसमें हमें यीशु की बातें मिलती हैं, और अगर नहीं मिलती तो हम अलहदा हो जाते हैं। ठीक है। इसी तरह पौलुस रसूल ने जब वो इबादत खाने को देखा, यहूदियों के इबादत खाने को देखा, तो वहाँ उसे रेगुलरली कह सकता हूं मैं, उसको अपना फर्ज समझते हुए कहाँ गए, वहां दाखिल हुए और उनमें इफेक्टिवली व्हाट आई कैन से, क्या कह सकते हैं, इफेक्ट, उनको पूरी जमात को इस तरह बयान किया यीशु के बारे में कि सब जमात जो है वो ईमान ले आई। यह है होश की बात कि हम जब हकीकत को बयान करते हैं तो हकीकत खुद ब खुद रिवील होती है, और जब हम अपनी कहानियां सुनाते हैं, स्टोरियां सुनाते हैं, तो उसमें कलाम मुक़द्दस में वाज के मुताबिक, वाज के वक्त जब हम अपनी स्टोरियां सुनाते हैं तो लामोहला वो इफेक्ट नहीं जमात पे करती और वो समझ नहीं पाते। लेकिन यीशु का कलाम, खुदावंद बाप का कलाम ऐसा है कि वो हर एक को तरह तरह तरीके से उसके मुताबिक समझाता है और उनकी लाइफ चेंज होती है। बेसिकली वाज करने वाला और सुनने वाले इफेक्टिवली इस कलाम पर नजर रखें ताकि इस कलाम के जो फायदे इंसान की हर जिंदगी में, हर दौर में, हर तरीके पे, हर एनवायरनमेंट में इस्तेमाल होती हैं, वो हासिल करें। और वहां पे क्या देखा कि ऐसे एक बदगुमा लोग थे जो बदगुमानी करते थे। वो नहीं चाहते थे कि पौलुस और रसूल जो है वो हमारी हैकल में आकर और हमारी तालीम के खिलाफ, यानी खिलाफ इसलिए कि आप जानते हैं कि ब्लास्मी केस यीशु पर लगाकर उसे मार दिया गया, और उसके बाद अब इनको भी वो यही कहते थे कि यीशु का नाम ना लेना। तो भाई और बहनों, क्या होता है कि उनमें बदगुमानी पैदा हुई और कुछ लोग तो पौलुस और बरनबास की तरफ हो गए और कुछ लोग जो है वो उन लोगों की तरफ हो गए। अब क्या हुआ, वहां पे वो भरोसे के मुताबिक कि जो लोग जिस्मानी हालत को तब्दील करना चाहते थे वो उस कलाम की वसीले से जो वो करते थे उनमें अजीब निशान और अजीब काम नजर आए। क्या काम नजर आए हम देखते हैं, जो कि 8वीं आयत से लेकर और 11 आयत तक है, और यह होश की बात है। और होश में क्या होता है, खुदावंद का कलाम जो है वो प्रॉपरली तौर पर इफेक्ट होता है, वो असर, हाँ असर अंदाज कह लीजिए, इफेक्ट का उर्दू में है असर, असर अंदाज होता है। और किस तरह वो असर हुआ
اور اس اثر کو دیکھ کر، اس بھروسے کو دیکھ کر، اس ایمان کو دیکھ کر لوگوں میں اور جو ہے وہ دلیری پیدا ہوئی، اور ان کے پولس رسول اور برناباس کو بھی دلیری ہوئی۔ لیکن ان میں سے بعض لوگ جو رسولوں کو پسند نہیں کرتے تھے، انہوں نے انہیں بے عزت کر کے، سنسار کر کے انہیں نکال دیا، اور جب نکل گئے وہاں سے تو دوسری جگہ جہاں پر انہوں نے واعظ نہیں کی، وہاں پہ انہوں نے ایک شخص کو دیکھا، اور اس شخص کے بھروسے کے مطابق وہ کیا ہوا؟ وہی ہوا جس طرح پطرس نے اعمال کی کتاب اور اس کے 4 باب میں آپ پڑھ چکے ہیں، ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ لنگڑا جو ہے وہ ٹھیک ہوا تھا۔ یہی قصہ دہرایا اس لیے جاتا ہے کہ پطرس نے، چاہے جس کے منہ سے کلام نکلے، جو خداوند کو یہ سمجھ کر کہ خداوند نے ہمارے لیے صلیب پر جان دی اور ہم خداوند کے وسیلے سے نجات پاتے ہیں، اس کے خون کے وسیلے سے دھل جاتے ہیں، ان میں معجزے ہوتے ہیں اور وہ کرتے ہیں۔ اب چونکہ یہ لسترا میں تھے، اور وہاں کیا ہوا؟ 8 سے لے کر 11 تک پڑھ دیجئے گا آپ۔ جی بیٹے۔ خداوند کا شکر ہو، تھینک یو بیٹے۔ اب دیکھتے ہیں ہم کہ یہ خداوند کا کام ہے، یہ یسوع کا کام ہے، ہم سب اس کے ویسلز ہیں۔ اب یہ ویسلز جو ہیں، یہ برتن جو ہیں، ان میں وہ میں بھری ہے، وہ پاک روح بھرا ہوا ہے جو اس بھروسے کے ساتھ ادا کرتا ہے کہ ہم بھی ایک دن اس کے ساتھ جی اٹھیں گے۔ اب اسی وجہ سے ہم اعمال کی کتاب پڑھ رہے ہیں کہ آپ نے پطرس ایک ویسل ہے، اس کے ذریعے آپ نے ایک کام دیکھا۔ فلپس ایک ویسل ہے، ٹھیک ہے، ایک برتن ہے، اس کے ذریعے آپ نے اور ہم نے ایک کام دیکھا، اور آپ جانتے ہیں کہ حبشی نے وہ بپتسمہ لیا فلپس کے ذریعے۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ ایک اور ویسل تھا جس نے جان دی اسٹیفنس کے بارے میں، جس کے ہاتھ رکھنے پر پولس کے شاگردوں کے ہاتھ رکھنے پر اس نے جو ہے وہ برکت پائی تھی۔ تو اس طرح یہ ویسل جو ہے یہ وہاں استعمال ہوتا ہے اب جو خداوند کے خلاف چلتا تھا، اور جب خداوند کے خلاف یہ ویسل چلتا تھا یعنی پولس رسول، تو کیا کام ہوتے تھے؟ کام ہوتے تھے قتل و غارت، ٹھیک ہے، آئی ایم رائٹ اور رانگ؟ کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے، ہمیں بتاتا ہے کہ اس کے کام جو ہیں وہ فرق قسم کے تھے، لیکن جب روس میں آ گیا، ٹھیک ہے، روس میں آ گیا تو اب کام کتنے فرق ہوتے ہیں۔ اس وقت اس میں جوش تھا جبکہ وہ انسانوں کو اور جو خدا کے خلاف خدا کی تعریف میں چلتے تھے انہیں وہ قتل کرتا تھا۔ ایک وہ ہوش تھا اور ایک وہ جوش تھا، اور اب ایک یہ ہوش اور ایک یہ جوش دیکھیں کہ وہ خداوند کو اس نے ایسا دیوتا کہا، چونکہ اس زمانے میں اور آج بھی آپ دیکھیں میں بتاتا چلوں، منگولیا میں ایک شہر
जिन के नाम पर है। और आप जानते हैं कि जितने अरब ममालिक लोग और मशरिक के लोग जो हैं वो जिन को क्या समझते हैं। ठीक है, मंगोलिया में एक इलाका था, और ये पहले सब जो इलाके थे वो किसके थे? वो केनान के इलाके और मिस्र के इलाके थे। और इसमें जो अब आता है वो यहूदा का इलाका आता है, जो यहूदिया कहलाता है। इस यहूदिया के इलाके में छोटे छोटे शहर थे, और इन शहरों में क्या था? रोमी हुकूमत थी, और इन शहरों में फर्क फर्क थे। और उस वक्त लोग ज्यादा, जिस तरह हम एक आदमी की पहचान देखते हैं और बताते हैं कि वो किसका है, इस तरह उन्होंने कनेक्ट करना चाहा उस देवता के लिए, उस यीशु के लिए, उस यीशु की गवाही दी जो सब देवताओं से बड़ा देवता है, जो सब अल्लाहों से बड़ा अल्लाह है, जो सब खुदावंदों से बड़ा खुदा है, जो सब बादशाहों से सबसे बड़ा बादशाह वही है, सब काहनों से सबसे बड़ा काहन वही है। इसकी फर्क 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 मिसाल यहां पे दी गई है। हमें इस मिसाल की कि क्यों उसने देवता कहा यहां पर वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है, जो कि अमाल की किताब में मरकूम है। और उसने क्या कहा? हमारे दरमियान में देवता उतरकर हमारे पास आया है। उसने यीशु के बारे में कहा, लेकिन लोग जो हैं उसकी समझ जो फर्क होती है वो क्या अदा करते हैं। भाई और बहनों, आज भी हमारे दरमियान में ऐसी कौमें मौजूद हैं जिनका वास्ता और हमारा वास्ता उनके साथ अमूमन पड़ता रहता है। हम अपने कलाम को रिलेशनशिप के तौर पर, रिश्ते के तौर पर बयान करते हैं, लेकिन वो जो हैं आप जानते हैं मजहब के तौर पर बयान करते हैं। लेकिन शुक्र है खुदावंद का कि उस दौर से निकलकर हम उस सोच में आ गए हैं जो खुदावंद के साथ चलती है, जो खुदा के साथ चलती है। लेकिन उम्मीद है कि वो भी इस तरह आ जाएंगे जिस तरह यहां पर ये किरदार बताया जाता है, जो कि 12 आयत में मौजूद है। मैं पढ़े देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह से, और जो मुझे समझ आई है शायद खुदावंद आपको भी टच करे, और शायद की बात नहीं है बल्कि करेगा। 12वीं आयत में लिखा है, जब उसने कहा कि देवता उतर आया है, तो बहुत से लोगों ने, खासकर वो जो दो देवताओं की पूजा करते थे, उनके दिल में क्या आया कि कौन उतर आया है। क्या आया है? लिखा है 12 में, और उन्होंने बरनबास को ज़्यूस कहा और पौलुस को हर्मिस, इसलिए कि ये कलाम करने में सबकत रखता था। सबकत कौन रखते थे? अब सबकत कौन? ज़्यूस को क्या हासिल थी? ज़्यूस को मैंने आप बताया कि तूफानों और समुद्रों पर अबूर हासिल करने की ताकत थी। वो एक देवता था। जिस तरह आप जानते हैं कि मूसा के जमाने में मूसा ने सांप बनाए और उन्होंने भी सांप बनाए। ठीक है, मूसा ने पानी को खून बनाया, उन्होंने भी बना दिया। बहुत सी चीजें उन्होंने भी की। लिहाजा क्या हुआ? ज़्यूस जो है वो तूफानों को रोकता है, और हर्मिसियस जो है वो बीमारियों को ठीक करता है। तो वो ये समझे कि यहां पर कौन आ गया है। यीशु को तो वो जानते नहीं थे। यीशु को जानने के लिए उन्होंने क्या किरदार अदा किया और उन्हें समझाया, वो आगे हमें इसी बात में मिलेगा। अब हम पढ़ते हैं, कोई मेरे लिए पढ़ दीजिएगा 13 से 15 तक। मैं पढ़ दूं या आप पढ़ेंगे? जी जरूर।
آمین. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند ہم سب کو برکت بخشے. آمین. اب کیا ہے کہ وہاں پہ ایک اور جو کہہ لیجئے کہ وہ خدا اپنے خداوند کو، اپنے دیوتاؤں کو خدا مانتا ہے، وہ مندر کا پجاری تھا. ٹھیک ہے، وہ مندر میں نہیں گئے تھے. انہوں نے مندر کے باہر ایک آدمی کو دیکھا تھا جنہوں نے پسند کیا، جنہیں انہوں نے ٹھیک کیا تھا، اور اس آدمی کو ٹھیک کرنے کے بعد لوگ جتنے بھی مندر کے آس پاس تھے انہوں نے یہ سب کچھ دیکھا. تو وہاں کا جو پجاری ہے، وہاں کو جو ماننے والا ہے، اس نے کیا کیا؟ یہ جوش دیکھیں آپ، یہ جوش دیکھیں کہ اس نے فوراً نہیں کہا کہ ہاں بھائی بیل لاؤ، پھول لاؤ، ہار لاؤ، یہ کرو اور وہ کرو اور ان کے لیے قربانیاں چڑھاؤ، کیونکہ یہ ہمارے درمیان میں کون اتر آئے ہیں؟ زیوس اور ہرمس، جو بیماریوں کو ٹھیک کرتے ہیں، جو طوفانوں کو روک دیتے ہیں. یہ اتنا بڑا طوفان، یہ اتنی بڑی بیماری جو اس آدمی میں پڑی تھی اور یہ چل نہیں سکتا تھا، وہ ٹھیک ہو گیا ہے. تو یہ صرف زیوس اور ہرمیس ہی کر سکتے ہیں جو کہ ان لوگوں کے درمیان میں ہے. سیم تھنگ از گوئنگ ان دیز ڈیز ناؤ. سب کچھ رپیٹ ہسٹری کر رہی ہے بھائی اور بہنوں. اسی لیے ہمارا خداوند کے ساتھ جڑ جانا، خداوند کو قبول کرنا، خداوند میں بڑھتے جانا بہت ضروری ہے. اتنا ضروری ہے کہ بیان سے باہر ہے. وقت بہت نزدیک آتا جا رہا ہے. آپ جانتے ہیں کہ یسوع کے خلاف گواہی دینے والے اور یسوع کے خلاف چلنے والے اور یسوع کو قتل کرنے والے آج بھی موجود ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ وہ کیا کرتے ہیں. ہمارے درمیان میں یہ کلام مقدس بتایا اس لیے گیا ہے کہ واقعے کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ اور ملکوں کے ساتھ، جگہوں کے ساتھ تمام چیزیں واضح طور پر بیان کی گئی ہیں کہ خدا کیا ہے. اب کیا ہوا؟ انہوں نے کیا کیا کہ اپنے کپڑے پھاڑے اور انہوں نے زور سے، بلکہ پکار کر، یعنی شاؤٹ کیا انہوں نے. ایک وہ شاؤٹ تھا جو یسایہ نبی کی کتاب میں روزے کے بارے میں یسایہ نبی نے لکھا تھا. آپ جانتے ہیں 58 اور 59 چیپٹر یسایہ کی کتاب. تو اس طرح انہوں نے پکار کر کہنے لگے کہ لوگوں یہ تم کیا کرتے ہو؟ واٹ از گوئنگ آن؟ ہم وہ نہیں ہیں. حالانکہ اگر چاہتے تو کہتے یہ جو سمجھتے ہیں سمجھنے دو، ہمیں کیا لگے، لاؤ پھول ہم پہنتے ہیں، قربانی کرو. ٹھیک ہے، خدا نے کہا ہے قربانی کے لیے کرو قربانی، اور بڑے بڑے ہار اور بڑے بڑا سٹیج، ہمارے لیے سٹیج بھی ہو جائے اور سب کچھ ہو جائے. لیکن نہیں، خداوند کے لوگ جو ہیں وہ یسوع کو جلال دیتے ہیں. کیوں کہ اگر وہ ان کا کہنا مان لیتے تو کس کو جلال ملتا؟ زیوس کو جلال ملتا اور ہرمیس کو جلال ملتا. تو کسی وقت ہمارے کردار یا ہم دوسروں کے کردار میں منسلک ہو جاتے ہیں تو ہم پہچان نہیں پاتے کہ ہم کرتے کیا ہیں. یہ ہمارے لیے بھی بہت ضروری ہے، اور یہ خاص کر مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے جو گمراہ ہے، جو ابراہیم کی نسل سے ہیں اور گمراہ ہے. ان کو گمراہی سے نکالنا ہمارے درمیان میں اس لیے موجودگی کا ظاہر ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو، جو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مذہبی رہنما ہیں، تو مذہبی رہنما ہی جب اپنے آپ کو گلوری دے گا، اور وہ گلوری جو ہے وہ یہ کہیں گے کہ یہ اللہ کے نام سے انہیں ملی ہے. جس طرح ہم چلتے ہیں یہ بھی ویسے ہی چل رہا ہے. تو ان کی سمجھ کے مطابق ہم ان کے کردار میں شامل ہو جاتے ہیں. لیکن جب یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ نہیں بلکہ یسوع المسیحی
जो क्राइस्ट है उसके नाम पर ये सब कुछ करते हैं, तो जलाल उसी को मिलता है और वो पहचान जाते हैं कि ये यीशु ने की है कि ना कि इंसान के बस में है। और उस तरह 16वीं आयत में बयान करते हैं, उसने अगले जमाने में सब कौमों को अपनी अपनी राह चलने दिया। बड़ी इंपॉर्टेंट है बात। अगले जमाने में यानी मूसा के जमाने में, इब्राहिम के जमाने में, नोआ के जमाने में, आदम के जमाने में सबको अपनी अपनी राह पर चलने दिया, तो भी उसने अपने आप को बेगुनाह ना छोड़ा। उन्होंने भी कुर्बानियां दी, उन्होंने भी सारा कुछ किया, और सारा कुछ करने के बाद वो सारे गुनाह जो हैं वो अपने सर पर उठा लिए, क्योंकि उसने मेहरबानियां की और आसमान से तुम्हारे लिए पानी बरसाया और बड़ी बड़ी पैदावार के मौसम अता किए और तुम्हारे दिलों को खुराक और खुशी से भर दिया। गो आप हम जो हैं वो अगले जमाने में उल्टी उल्टी राहों पर चलते थे, फिर भी उसने हमें ना छोड़ा। कैसे नहीं छोड़ा आगे बताते हैं। उसने हम पे मेहरबानियां की। सबसे मेहरबानी बड़ी है कि उसने सलीब पर हमारे लिए जान दी। और अगर दुनियावी देख ले तो उसने मौसम हमें अता किए, और मौसमों को रोकने वाला कौन था? यीशु था, खुदा था। और तुम्हारे दिलों को खुराक और खुशी से भर दिया। खुराक आपने देखा कि मूसा के जमाने में मिली, खुराक यीशु ने दी। और ये जो जॉय है, ये जो खुशी है, ये जब भरी है तो हमें वो तमाम दुख और तमाम मुसीबतों उससे भी आजाद करती है और हमें खुशी देती है। तो ये बातें कहकर भी लोगों को मुश्किल से रोका और उनके लिए कुर्बानी ना करें, उन्हें रोका। तो इसी तरह हमारे दरमियान में बहुत सी ऐसे बातें उस अमाल के मुताबिक होनी चाहिए जो अमाल की वजह से खुदावंद के किताबे हयात में नाम लिखेंगे। और जब किताबे हयात में नाम लिखे जाते हैं तो तब ही खुदावंद कहता है कि मौजों पर यकीन ना करो, तालीम पर यकीन ना करो, जो कुछ भी है दुनिया में वो खत्म किया जाएगा, और शुक्र करो कि तुम्हारे नाम जो है किताबे हयात में लिखे गए हैं। ये शिगिर्दों को कहा उसने। तो भाई और बहनों, यही किस्सा आगे फिर चलकर होता है कि उकीम में फिर आए और पौलुस को और उनको संसार करना शुरू किया, और वो बेचारे बेहोश हो गए, बेहोश हो गए, और उनको उठा के फिर वो वहां से निकले और अंताकिया में आ गए। और जब अंताकिया में आए तो वहां पे भी उन्होंने बहुत सी मुसीबतें उठाई, लेकिन उन तमाम मुसीबतों को खुदावंद ने बातिल किया और उनको एक मजबूत, जो कि 22वीं आयत में लिखा है, मैं पढ़ देता हूं, और शागिर्दों के दिलों को मजबूत करते और ये नसीहत देते थे कि ईमान पर कायम रहो, और कहते थे जरूर है कि हम बहुत मुसीबतें सहकर खुदा की बादशाही में दाखिल हों। और उन्होंने हर एक कलीसिया में उनके लिए बुजुर्गों को मुकर्रर किया और रोजा से दुआ करके उन्हें खुदावंद के सुपुर्द किया जिस पर वो ईमान लाए थे। खुदावंद के सुपुर्द किया जिस पर वो ईमान लाए थे। उन पर ईमान नहीं लाए थे कि ये मौजे करते हैं, ये दुआएं करते हैं, ये लोगों को अच्छा करते हैं। किस पर ईमान लाए थे? यीशु पर और उसकी बादशाही पर ईमान लाए थे कि हम भी इसी तरह, जिस तरह रसूल उसकी बादशाही में शामिल हैं, उस तरह हम भी उनकी बादशाही में शामिल होंगे। हमारे लिए एक बात बहुत जरूरी है कि हम उनकी मानद ना बने जो मौजे करते हैं। जैसे
فرض کیا، میں فرض کی بات کرتا ہوں، بینی ہن موزے کرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں خدا ہمیں بھی ایسی قوت دے دے کہ میں بینی ہن کی طرح موزے کروں، خدا مجھے بھی ایسے قوت دے دے کہ میں راڈ پاسلے کی طرح، جانی ہیگی کی طرح، یا آج کل وہ بوڑھے ہو گئے، مجھے نام میرے ذہن سے نکل گیا، بلی گراہم کی طرح میں بھی لوگوں میں، ہزاروں لوگوں میں پریچ کروں، خداوند تو مجھے ایسی تعلیم، ویسی تعلیم دے۔ یہاں پہ بیان کیا گیا ہے کہ خدا کی بادشاہت میں داخل ہو، اس کو کہتے ہیں اسپرچولی پاور، خدا کی بادشاہت میں داخل ہونا۔ یہ ہمیں مانگنی ضروری ہے، یہ مانگنی ضروری نہیں ہے کہ خداوند ہمیں تعلیم دے اور میں لوگوں میں جا کے پریچ کروں، پریچر اچھے سے اچھا ملے گا۔ اب who can, let me know, who can preach better than Jesus Christ? Who can preach better than all disciples? Nobody. Preaching is done. Nobody can preach better than those people, the blessed people. Preaching is done. What we need to do, خدا کی بادشاہت میں داخل ہونا، خدا کی بادشاہت میں مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہت میں داخل ہو۔ اور انہوں نے ہر کلیسیا میں ان کے لیے بزرگ مقرر کیے، وہ بزرگ اس لیے مقرر کیے کہ ان کو خدا کی بادشاہت میں داخل کریں۔ کس کے ذریعے؟ خداوند کے ذریعے، خداوند کے کلام کے ذریعے، خداوند کے خون کے ذریعے۔ جس طرح موسیٰ کو ایک رتبہ دیا گیا، اس طرح بزرگوں کو رتبے کے لحاظ سے دیا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے لیے روزے رکھیں، ان کے لیے دعائیں کریں اور خداوند کے سپرد کریں جس پر وہ ایمان لائے ہیں۔ آخر میں میرا ٹائم ہوا چاہتا ہے، میں میرے خیال 5 منٹ آگے نکل گیا ہوں، لیکن آخری میں یہ کہوں گا جو کہ 27ویں آیت میں لکھا ہے اور 28ویں آیت میں لکھا ہے، وہاں پہنچ کر انہوں نے کلیسیا کو جمع کیا اور ان کے سامنے بیان کیا کہ خدا نے ہماری معرفت کیا کیا کیا، اور یہ کہہ کر غیر قوموں کے لیے ایمان کا دروازہ کھول دیا، اور وہ شاگردوں کے پاس مدت تک رہے۔ غیر قوموں کے پاس لسترا میں گئے تھے، غیر لوگوں کے پاس ہم نے دیکھا کہ وہ عقیم میں گئے تھے، غیر لوگوں کے پاس فرق جگہ پہ جہاں پہ کہ دیوتا کے پجاری ہوا کرتے تھے، وہاں جا کر انہوں نے خداوند کے ان لوگوں کو خداوند کے قریب لائے اور یہ گواہی دی کہ یہ لوگ یسوع کے وسیلہ سے خداوند کے قریب آ گئے ہیں۔ خداوند اسی طرح ہمیں بھی استعمال کرے اور یہ توفیق ہمیں بخشے کہ ہم خداوند کے لوگوں کو اور غیر قوموں کو خداوند کی بادشاہت میں داخل کرنے کے قابل بن جائیں، اور خود بھی داخل ہوں اور دوسروں کو بھی داخل کریں، جو کہ متی کی انجیل اس کے 23ویں باب میں آپ دیکھ کر لکھا ہوگا کہ نہ تو تم پر افسوس، نہ تو تم خود داخل ہوتے ہو خدا کی بادشاہت میں، اور نہ دوسروں کو داخل ہونے دیتے ہو۔ یہ فکرہ کبھی ہم پر عہد نہ ہو اور نہ لگے، اور ہم اس عہد میں اور اس فکرے میں ہو کہ جس طرح انہوں نے غیر قوموں لوگوں کو یسوع کی بادشاہت میں داخل کیا، ہم بھی دوسروں کو، غیر قوموں کو خاص کر بادشاہت میں، خداوند کی بادشاہت میں داخل کرنے کے قابل بن جائیں۔ خداوند کے نام کو جلال ملے۔ یہ سب کچھ یسوع کے لیے ہے، سارا جلال یسوع کے لیے ہے۔ آمین۔